रब्बी इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर व बिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अल्लाहुम्मा अन्फ़अना बिमा अल्लमतना व अल्लिमना मा यनफ़उना व ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह, आज हम 11th पारे का आगाज़ करेंगे। हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हम जितने भी अहकामात पढ़ रहे हैं हमें उन पे अमल करने वाला बना दे, क्योंकि हमने लास्ट पारा में भी बार बार जो आयात पढ़ी थी वो यही थी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि जिन्होंने मेरी आयात से इनकार किया तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला का बड़ा गज़ब है। तो हम अल्लाह सुब्हानहू व तआला से साथ साथ दुआ करते हैं कि या अल्लाह, कि जो भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के अहकामात हैं या रब्बुल आलमीन हमारे लिए उन पे अमल करना आसान कर दे। हम लास्ट पारे से जंग तबूक के बारे में पढ़ रहे हैं और इंशाल्लाह आज भी उसका कुछ हिस्सा पढ़ेंगे कि जिसमें हम ये देखेंगे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिन्होंने अतात नहीं की थी, जिन्होंने उनका हुक्म नहीं माना था, जैसे हमने उहद में भी पढ़ा था ना, जंग उहद में, तो उनके साथ क्या वाक़या हुआ। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब तबूक की जंग के लिए ऐलान किया तो उस वक़्त सिचुएशन ये थी कि एक तो नंबर 1 ये कि मदीना में कहर था और दूसरा फसलें पूरी पकी हुई थी और फसलें भी ऐसी थी कि अगर वो फसलें ना काश्त होती या जैसे खजूरें थी वो पकी हुई थी, अगर वो नहीं उतारी जाती तो तमाम खजूरें ख़राब हो जाती और उनका दारोमदार जो था वो पूरा काश्त पे होता था और पूरा साल का जो उनका खर्चा होता था वो उसी पे ही चलता था। और नंबर 2 ये था कि इतनी गर्मी थी और फिर नंबर 3 ये कि जिसके साथ मुकाबला था वो सुपर पावर थी। देखिए, जब हम ये वाक़यात पढ़ते हैं ना तो हमें ये सोचना चाहिए कि इसमें हमारे लिए क्या सबक है। अब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब जंग का अनाउंस कर दिया तो कुछ सहाबा जो थे वो पीछे रह गए। अब अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वही के ज़रिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बता दिया कि इनमें से कौन मुनाफिक हैं और कौन ऐसे हैं जो सुस्ती की वजह से नहीं गए थे। लेकिन उन दोनों के ऊपर अल्लाह सुब्हानहू व तआला की जो नाराज़गी थी वो हम देखेंगे कि आयत नंबर 94 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उज़र करेंगे तुमसे जब तुम वापस जाओगे उनके पास। देखिए, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने वही के ज़रिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले से ही बता दिया कि अब जब तुम जाओगे वापस तो जो मुनाफिक हैं वो तुम्हारे साथ उज़र पेश करेंगे, कोई बहाने करेंगे, कस्में खाएंगे, तो कह दो ना उज़र करो, हरगिज़ नहीं हम एतबार करेंगे तुम्हारा। यकीनन बता दिए हैं हमको अल्लाह ने तुम्हारे हालात और अनकरीब देखेगा अल्लाह तुम्हारे अमल को और उसका रसूल भी। कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ पे बताया जा रहा है कि उनको ये बताओ कि आगे तुम अमल करो, तुम्हारे अमल ज़ाहिर करेंगे कि तुम्हारा नफाक ख़त्म हुआ है कि नहीं, और फिर तुम लौटाए जाओगे उसकी तरफ जो जानता है गायब और हाजिर को, फिर वो बताएगा तुम्हें जो तुम अमल करते रहे हो। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला मुनाफिकीन की वो हालत जो उनके दिल की हालत थी पहले से अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान करते हैं कि कस्में खाएंगे वो अल्लाह की तुम्हारे रूबरू जब तुम लौट कर जाओगे उनके पास ताकि तुम दरगुजर करो उनसे, सो छोड़ दो तुम उनको, यकीनन वो नापाक हैं और उनका ठिकाना दोज़ख है, बदला है उसका जो वो कमाते हैं। अब देखिए, मुनाफिक जो थे ये थे तो मुसलमान ना, अपने आप को मुसलमान जाहिर करते थे। देखिए, ये नमाज पढ़ते थे। मुझे तो इतनी हैरत होती है कि ये जमात के साथ नमाज पढ़ते थे, इन रोज़ा रखते थे, सारी वो हरकतें जो मुसलमान करते थे वैसे ही करते थे, लेकिन इनके दिल में ईमान उस तरह से नहीं था। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनको किस तरह से खोल के बयान कर दिया कि इनकी हालत क्या है कि ये दिल से ईमान नहीं लाए तो ये मुनाफिक है और उनको दर्द में फेंका जाएगा और वो कस्में खाते हैं तुम्हारे रूबरू ताकि राजी हो जाओ तुम उनसे। सो अगर राजी हो भी जाओगे तुम इनसे तो यकीनन अल्लाह नहीं राजी होता उन लोगों से जो फासिक हैं। अब देखिए, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बहुत नरम दिल के थे, उनकी बातों में आ जाते थे, उनको जैसे वो बहाने करते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमा रहे हैं कि अगर तुम उनको माफ़ भी कर दोगे या उनसे राजी हो जाओगे, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे राजी नहीं होगा। आयत नंबर 97 में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि बदवी अरब बहुत सख्त हैं कुफर और नफाक में और इसी लायक हैं कि ना वाकिफ हो पाए हदूद से उसकी जो नाजिल फरमाया है अल्लाह ने अपने रसूल पर, और अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। अब ये बदवी लोग जो थे ये कौन थे कि ये मदीना के बाहर के एरिया में जो सिखाना बदोश किस्म के लोग थे, इनको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से डायरेक्ट कोई तरबियत भी नहीं मिली हुई थी। उस ज़माने में ये होता था कि अगर
कोई कबीले का एक सरदार जो है वो मुसलमान हो जाता था तो पूरा कबीला साथ मुसलमान हो जाता था। तो इनको अपने फ़ायदे के लिए कि ठीक है, अब क्योंकि मुसलमान उस वक़्त ताकतवर थे, तो उनके अपने फ़ायदे भी होते थे कि इनके साथ अगर मिलेंगे तो हमें ये फ़ायदे भी हासिल हो जाएँगे। तो इस वजह से वो मुसलमान भी हो जाते। और आयत नंबर 98 में, और बदवी अरबों में बाज़ वो हैं जो समझते हैं उसको, जो खर्च करते हैं एक तावान, और मुंतज़िर हैं तुम्हारे हक में गर्दिशों के, इन्हीं पर वाक़या हो गर्दिश बुरी, और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। यहाँ पे क्या था कि जब ये अल्लाह के रास्ते में खर्च करने का नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे कि क्योंकि इस्लाम को ज़रूरत थी, जंगों पे जाने के लिए भी ज़रूरत पड़ती थी, तो ये क्या समझते थे कि लो अब मुसलमान हो गए हैं तो अब हमें ऐसे खर्चना पड़ेगा, तो उनको अल्लाह की राह में खर्च करना बहुत भारी लगता था। और बदवी अरबों में बाज़ वो हैं जो ईमान रखते हैं, मतलब सारे के सारे ऐसे नहीं हैं, अल्लाह पर और यौम आखिरत पर, और समझते हैं उसको जो खर्च करते हैं ज़रिया तकर्रुब का अल्लाह के पास और रसूल की दुआओं के हसूल का। हाँ, बिलाशुबा ये मौजब कुर्बत है, उनके लिए अनकरीब दाखिल करेगा उनको अल्लाह अपनी रहमतों में, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। और आयत नंबर 100, और सबकत ले जाने वाले सबसे पहले महाजरीन में से और अंसार में से, और वो जिन्होंने पैरवी की उनकी नेकुकारों के साथ, राजी हुआ अल्लाह उनसे और वो राजी हैं उससे, और तैयार कर रखी है उनके लिए बागात बह रही हैं जिनके नीचे नहरें, रहेंगे वो हमेशा उनमें, और ये बड़ी कामयाबी है। और देखिए कि ये साबिकुन अव्वलून कौन थे। ये सबसे पहले जो इस्लाम लाने वाले थे, जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस्लाम की दावत दी थी तो सबसे पहले जिन्होंने इस्लाम कबूल किया था। अब देखें कि उस जमाने में इस्लाम कबूल करना ऐसा तो नहीं था कि कोई बड़ी इज्जत मिलती थी, कोई हार पहनाए जाते थे या किसी को खुशी होती थी। जैसे ही कोई इस्लाम के फोल्ड में आता था तो जुल्मों की इंतहा हो जाती थी। तो यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू व तआला उन्हीं साबिकुन अव्वलून की बात करते हैं कि जिनके लिए जन्नतें हैं, जिनके लिए बागात हैं, और अल्लाह सुब्हानहू व तआला उनसे राजी और वो अल्लाह से राजी हैं। और इनमें बास तुम्हारे गिरदनवा के बदवी अरबों में मुनाफिक हैं, और मदीना वालों में भी अड़े हुए हैं नफाक पर, नहीं तुम जानते इन्हें, हम जानते हैं इन्हें, अनकरीब हम उनको अजाब देंगे दुगना, फिर वो लौटाए जाएंगे बड़े अजाब की तरफ। और कुछ दूसरे लोग हैं एतराफ कर लिया है जिन्होंने अपने गुनाहों का, मिला जुला दिए हैं उन्होंने नेक अमल और कुछ दूसरी बुराई, उम्मीद है अल्लाह से कि तौबा कबूल फरमाए उनकी, बेशक अल्लाह बख्शने वाला और मेहरबान है। यहाँ पे जो बात बताई जा रही है वो हजरत अबू लुबाबा के बारे में थी कि हजरत अबू लुबाबा खुद बयान करते हैं कि जब सारा लश्कर चला गया तो बाद में उनको ये एहसास हुआ कि वो तो पीछे रहने वालों में से हो गए, और वो कहते हैं कि मैंने खुद ही ऐसी सुस्ती से उनके साथ नहीं गया, और उन्होंने जैसे उनको एहसास हुआ तो उन्होंने मस्जिद नबी में जाके अपने आप को सुतून के साथ बांध दिया, और फिर बार बार रोते जाए और ये कहते जाए कि जब तक नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वापस आके मेरी तौबा की कबूलियत के बारे में नहीं बताएंगे, मैं इसी तरह से यहाँ पे बंधा रहूंगा। उन्हीं के बारे में अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कि उम्मीद है अल्लाह से कि वो तौबा कबूल फरमा ले उनकी। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वापस आके उनकी तौबा की कबूलियत की खुशखबरी दी थी। तो यहाँ पे उसी की बात है, कबूल कर ले उनके मालों में से सदका ताकि पाक करे तो उन्हें, तज़किया करे उनका इससे, और दुआए खैर कर उनके हक में, यकीनन तेरी दुआ मौजब तस्कीन है उनके लिए, और अल्लाह सुनने वाला और जानने वाला है। क्या नहीं ये जानते कि अल्लाह ही कबूल फरमाता है तौबा अपने बंदों से और कबूल करता है सदकात, और ये कि अल्लाह ही तौबा कबूल करने वाला और मेहरबान है। यहाँ पे देखिए हमें एक और बात समझ आती है कि तौबा के लिए सदकात बहुत देने चाहिए, जितना सदका देंगे उतनी ही तौबा हमारी कबूल होगी। और कह दो कि अमल किए जाओ सो देख लेगा अल्लाह तुम्हारे अमल को, और उसका रसूल और मोमिनीन भी, और अनकरीब तुम लौटाए जाओगे उसकी तरफ जो जानने वाला है गायब और हाजिर का, फिर तुमको बता देगा जो कुछ तुम करते रहे हो। और कुछ दूसरे भी हैं मुलतवी है जिनका मामला अल्लाह के हुक्म पर, ख्वाह अजाब दे वो उनको और चाहे तो उनकी तौबा कबूल कर ले, और अल्लाह जानने वाला और हिकमत वाला है। एक रवायत के मुताबिक ये आया जो है ये 3 सहाबी के बारे में थी, जिसमें हजरत अबू लुबाबा जो है वो अपना किस्सा खुद बयान करते हैं कि खुदा की कसम उस ज़माने में मैं अपनी सेहत के लिहाज से भी बिल्कुल परफेक्ट था, मेरे पास सवारी भी थी और मेरे पास माल भी था, लेकिन सुस्ती यूँ हुई कि मैंने ये सोचा कि मेरे पास तो इतनी सवारी है, तेज़ है, तो मैं क्यों ना थोड़ी देर में ही उनके साथ मिल जाऊंगा, मैं थोड़ी देर के बाद निकलता हूँ। तो उन्होंने कहा कि उसके बाद थोड़ी देर के बाद मुझे कोई काम याद आ गया, मैं उसमें मसरूफ हो गया। अगले दिन मैंने ये सोचा कि मैं अभी थोड़ी देर में ही निकलता हूँ। बस इसी तरह से सुस्ती करते करते मुझे यूं लगा कि अब मेरा जाना फजूल है, क्योंकि अब तो काफिला बहुत आगे निकल गया होगा।
لیکن کہتے ہیں کہ مجھے اس کے باوجود جب یہ احساس ہوا تو مجھے اتنی تکلیف ہوئی کہ میں کیوں پیچھے رہنے والوں میں سے رہ گیا۔ تو جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم واپس آئے تو تمام منافقین جو تھے وہ اپنا عذر پیش کر رہے تھے، قسمیں جھوٹی کھا رہے تھے۔ تو ان تینوں صحابی نے کہا کہ ہم نے کوئی جھوٹ نہیں بولنا، اور انہوں نے سچ سچ بتا دیا کہ ہمارے پاس کوئی عذر نہیں تھا سوائے اس کے کہ ہمارے سے سستی ہو گئی تھی۔ اس کے بارے میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، کیونکہ یہ آیت نازل ہو گئی تھی، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اب تمہارا معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے کہ وہ تمہاری توبہ قبول کرتا ہے کہ نہیں۔ اور تمام لوگوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہہ دیا کہ ان کے ساتھ کمپلیٹ بائیکاٹ ہے۔ 50 دن تک ان کا بائیکاٹ رہا۔ کہتے ہیں 40 دن کے بعد ان کی بیوی کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کر دیا کہ وہ ان کے ساتھ نہیں رہیں گی۔ تو حضرت ابو لبابہ کہتے ہیں کہ میرا اتنا برا حال تھا کہ لگتا تھا کہ زمین مجھے نکل جائے اور کسی طرح سے میں ختم ہی ہو جاؤں، کیونکہ کوئی ان کی طرف دیکھ بھی نہیں رہا تھا۔ حضرت ابو لبابہ بتاتے ہیں کہ اسی دوران میں غسان کے حاکم کا ان کو خط آتا ہے کہ ہمیں پتہ چلا ہے کہ تمہیں وہاں پہ بڑا تم سے ظلم ہو رہا ہے، تمہارے ساتھ کوئی بات نہیں کر رہا اور تمہارے ساتھ کمپلیٹ بائیکاٹ ہے، تم ہمارے پاس آ جاؤ، تمہیں بہت اچھا عہدہ بھی دیں گے اور تمہاری بہت عزت بھی کریں گے۔ حضرت ابو لبابہ کہتے ہیں کہ وہ خط انہوں نے پھاڑ کے پھینک دیا۔ اب دیکھیں کہ کتنا بڑا امتحان تھا کہ 40 دن آلریڈی ہو چکے ہیں، کوئی ان سے بات نہیں کر رہا، کوئی ان کی طرف دیکھ نہیں رہا، بیوی کو بھی منع کر دیا ان کے ساتھ رہنے سے، بات کرنے سے۔ اتنی بڑی ان کو آفر آ رہی ہے، لیکن یہی ان کے ایمان کا ٹیسٹ تھا جس میں وہ کامیاب ہو گئے۔ پھر کہتے ہیں کہ پورے 50 دن کے بعد اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے ان کی توبہ قبول ہو گئی۔ اور آیت نمبر 106 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کچھ دوسرے ہیں ملتوی ہے جن کا معاملہ اللہ کے حکم پر، خواہ عذاب دے وہ ان کو اور چاہے تو توبہ قبول کرے ان کی، اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ وہ لوگ جنہوں نے بنائی مسجد ضرر پہنچانے کے لیے اور کفر کے لیے اور تفرقہ ڈالنے کے لیے مومنوں کے درمیان، اور گھات کی جگہ ان کے لیے جو جنگ کر چکے ہیں اللہ اور اس کے رسول سے اس سے قبل، اور وہ قسمیں ضرور کھائیں گے، نہیں تھا ہمارا ارادہ مگر بھلائی کا، اور اللہ گواہی دیتا ہے کہ یقیناً وہ جھوٹے ہیں۔ کہ منافقین اللہ کی قسمیں کھا کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یقین دلاتے تھے، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی باتیں مان جاتے تھے، لیکن جب تک اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وحی کے ذریعے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو نہیں بتایا کہ کون منافق ہے اور کس کی بات نہیں ماننی ہے۔ نہ کھڑے ہونا تم اس میں کبھی، بے شک وہ مسجد جس کی بنیاد رکھی تقویٰ پر پہلے دن سے زیادہ مستحق ہے کہ کھڑے ہو تم اس میں ایسے لوگ ہیں جو پسند کرتے ہیں کہ پاک رہیں، اور اللہ پسند کرتا ہے پاک رہنے والوں کو۔ جس نے بنیاد رکھی اپنی عمارت کی تقویٰ پر، اللہ کے اور اس کی رضامندی پر، وہ بہتر ہے یا وہ جس نے بنیاد رکھی اپنی عمارت کی ایک کنارے پر کھائی کے جو گرنے والی ہے، پھر لے گرے وہ اس کو دوزخ کی آگ میں، اور اللہ نہیں ہدایت دیتا ان لوگوں کو جو ظالم ہیں۔ ہمیشہ رہے گی ان کی یہ عمارت جو انہوں نے بنائی ہے بے یقینی کے سبب ان کے دلوں میں، مگر یہ کہ پارا پارا ہو جائیں گے ان کے دل، اور اللہ جاننے والا اور حکمت والا ہے۔ اور آیت نمبر 111 بہت پیاری آیا ہے اور میری فیورٹ ترین آیا میں سے ہے کہ ان اللہ اشترى من المؤمنین انفسهم واموالهم بان لهم الجنہ، کہ شک اللہ نے خرید لیے ہیں مومنوں سے ان کی جانیں اور ان کے مال، اس کے عوض کے ان کے لیے ہیں جنتیں۔ لڑتے ہیں وہ راہ میں اللہ کی تو قتل کرتے ہیں اور قتل بھی کیے جاتے ہیں، وعدہ ہے اس کے ذمے جو سچا ہے تورات میں اور انجیل میں اور قرآن میں، اور کون ہے زیادہ پورا کرنے والا اپنے وعدے کا اللہ کے مقابلے میں۔ تو خوشی مناؤ اپنے سودے پر جو سودا تم نے کیا ہے اس سے، اور یہی ہے کامیابی بڑی۔ اب دیکھیے اس سے بڑا کیا فائدہ ہو سکتا ہے، اس سے بڑی تجارت کیا ہو سکتی ہے جو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اس دنیا میں کر لے۔ اس دنیا میں جو تجارت کرے گا وہ آخرت میں تو کامیاب ہوگا نا، اور تجارت بھی اللہ سبحانہ تعالیٰ سے، کہ وہ کیا تجارت ہے کہ بے شک مومنوں نے اپنی جان اور اپنے مال بیچ دیا اللہ سبحانہ تعالیٰ کے آگے، بِأَنَّ لَهُمُ الْجَنَّةَ، جنت کے۔ کتنا فائدہ مند کاروبار ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں توبہ کرنے والے، عبادت کرنے والے، حمد کرنے والے، روزہ رکھنے والے، رکوع کرنے والے، سجدہ کرنے والے، کم کرنے والے نیکیوں کا اور منع کرنے والے برائیوں سے، اور حفاظت کرنے والے اللہ کی حدود کی، اور خوشخبری دے دو مومنوں کو، نہیں شیان ہے نبی کے لیے ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے کہ مغفرت کی دعا کرے مشرکوں کے لیے اگرچہ ہوں وہ قرابت دار ہی۔ یہاں پہ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے مشرکوں کے لیے دعا کرنے سے منع کر دیا، اس کے بعد کہ جب ظاہر ہو گیا ان پر کہ وہ اہل دوزخ ہیں۔ اور نہ تھا مغفرت مانگنا ابراہیم کا اپنے باپ کے لیے مگر ایک وعدے کے سبب جو کہ کر چکا تھا، کیونکہ حضرت ابراہیم نے اپنے باپ سے یہ وعدہ کیا تھا جب وہ گھر سے نکل رہے تھے کہ میں آپ کے لیے بخشش کی دعا مانگتا رہوں گا۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ وہی بتا رہے ہیں کہ تب تک وہ اس کو جب تک نہیں پتا تھا تو وہ اپنے باپ کے لیے بخشش کی دعا مانگتا تھا، پھر جب ظاہر ہو گیا اس پر کہ وہ دشمن ہے اللہ کا تو بیزار ہو گیا وہ اس سے، بے شک ابراہیم بڑا نرم دل اور بردبار تھا۔ اور آیت نمبر 115 کہ نہیں ایسا اللہ کے گمراہ کر دے کسی
ایسی قوم بعد اس کی ہدایت دے چکنے کے، یہاں تک کہ بیان کر دے ان سے وہ جس سے وہ پرہیز کریں، بے شک اللہ ہر چیز سے واقف ہے۔ یقیناً اللہ ہی ہے جس کے لیے ہے بادشاہی آسمان اور زمین کی، وہی زندگی عطا کرتا ہے اور وہی موت دیتا ہے، اور نہیں ہے تمہارے لیے اللہ کے سوا کوئی دوست اور نہ ہی کوئی مددگار۔ بے شک توجہ فرمائی اللہ نے نبی پر اور مہاجرین اور انصار پر جنہوں نے ساتھ دیا اس کا، اس گھڑی میں جو مشکل کی تھی، بعد اس کے کہ قریب تھا کہ پھر جاتے دل ایک فریق کے ان میں سے، پھر متوجہ ہوا وہ ان کی طرف، بے شک وہ ان پر نہایت شفقت کرنے والا ہے۔ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ ان صحابہ کی بات کریں، کیونکہ تبوک میں جانے سے پہلے سچویشن کچھ ایسی تھی، جیسے میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ قحط کا زمانہ تھا، گرمی بھی تھی، اور پھر فصل کاٹنے کا موسم بھی تھا، تو کچھ ایسے لوگ تھے جن کے دل میں تھوڑی دیر کے لیے ایسی خیال پیدا ہوا کہ ہم نہ اگر جائیں تو پھر کیا فرق پڑتا ہے۔ تو یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے وہی بات کی، آیت نمبر 118، اور ان تینوں پر بھی جن کا معاملہ ملتوی کیا گیا تھا، یہاں تک کہ جب تنگ ہوگی ان پر زمین باوجود فراخی کے، اور دوبھر ہو گئی ان پر ان کی جان نے، اور انہوں نے جان لیا کہ نہیں کوئی جائے پناہ اللہ سے بچنے کے لیے مگر اسی کی طرف، پھر متوجہ ہوا وہ اس پر تاکہ توبہ کریں، بے شک اللہ ہی ہے جو توبہ قبول کرنے والا ہے۔ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، ڈرتے رہو اللہ سے اور ہو جاؤ ساتھ سچے لوگوں کے۔ نہ شیان تھا اہل مدینہ کو اور جو ان کے آس پاس ہیں بدوی عربوں میں سے کہ پیچھے رہ جائیں وہ اللہ کے رسول سے، اور نہ یہ کہ زیادہ عزیز رکھے اپنی جانوں کو اس کی جان سے، یہ اس لیے کہ نہیں تکلیف پہنچتی انہیں پیاس کی اور نہ محنت کی اور نہ بھوک کی اللہ کی راہ میں، اور نہ اٹھاتے ہیں وہ ایسا قدم کہ غصہ دلائے کافروں کو، اور نہ لیتے ہیں دشمن سے کوئی چیز مگر لکھا جاتا ہے ان کے لیے اس پر عمل نیک، بے شک اللہ نہیں ضائع کرتا اجر نیکوکاروں کے۔ نہ خرچ کرتے ہیں وہ کسی طرح کا خرچ، تھوڑا اور نہ بہت، اور نہ طے کرتے ہیں وہ کسی وادی میں مگر لکھ لیا جاتا ہے ان کے لیے تاکہ بدلہ دے انہیں اللہ بہت اچھا اس کا جو کچھ وہ کیا کرتے تھے۔ اور نہیں ضروری تھا مومنوں پر کہ نکل آئیں جہاد میں سب کے سب، تو کیوں نہ ہوا کہ نکلتے ہر جماعت میں سے ان کا ایک گروہ تاکہ علم اور سمجھ سیکھتے، دین کا خبردار کرتے اپنی قوم کے لوگوں کو جب وہ واپس آتے ان کے پاس تاکہ وہ محتاط ہو جائیں۔ یہاں پہ دیکھیے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کتنا خوبصورت اصول بتا دیا کہ کیوں ایسا نہ ہو کہ ہر جماعت میں سے کچھ لوگ نکلے جو اللہ کے دین کو سمجھیں، وہ واپس آ کے پھر وہی دین اپنی قوم کو سکھائیں۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، جنگ کرو ان لوگوں سے جو نزدیک ہیں تمہارے کافروں میں سے، اور چاہیے کہ پائیں وہ تم میں سختی، اور جان رکھو کہ اللہ ساتھ ہے پرہیزگاروں کے۔ نمبر 134 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ جب بھی نازل ہوتی ہے کوئی سورت تو ان میں سے وہ جو کہتے ہیں کہ تم میں سے کون ہے زیادہ کیا ہے جس کا اس نے ایمان، سو جو لوگ ایمان لائے ہیں تو اس نے زیادہ کیا ان کا ایمان اور وہ خوش ہوتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ یہ منافق جو تھے جب بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ وحی نازل ہوتی تھی، وہ کوئی آیا بتاتے تھے تو ایک دوسرے کا مذاق اڑاتے تھے کہ اچھا تم نے یہ وحی سنی ہے تو تمہیں بتاؤ ذرا تمہیں کیا تمہارے ایمان میں اضافہ ہوا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اور رہے وہ لوگ جن کے دلوں میں بیماری ہے تو بڑھا دیا اس نے ان کے لیے خباثت کو ان کی خباثت پر، اور ان کی موت آئی جبکہ وہ کافر ہی تھے، اور کیا نہیں وہ دیکھتے کہ وہ آزمائش میں ڈال دیے جاتے ہیں ہر سال میں ایک مرتبہ یا دو مرتبہ، کیونکہ یہ منافق جو تھے نا ان پہ ہر دفعہ کوئی نہ کوئی مصیبت اس طرح سے آتی تھی کہ کبھی جہاد پہ جانے کا حکم آتا تھا کیونکہ ان کا دل نہیں ہوتا تھا جہاد پہ جانے کے لیے، تو پھر ان کو جھوٹ بولنا پڑتا تھا، پھر اللہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے بہانے کرنے پڑتے تھے۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں پھر بھی ان کو کوئی نصیحت نہیں ملتی ہے، اور جب بھی نازل ہوتی ہے کوئی صورت تو دیکھنے لگتے ہیں ایک دوسرے کی طرف بھلا دیکھتا ہے تمہیں کوئی، پھر پیٹ بھیج جاتے ہیں، پھر رکھا ہے اللہ نے ان کے دلوں کو کیونکہ وہ ایسے لوگ ہیں کہ نہیں سمجھ سکتے۔ اب اس سورت کی آخری آیات میں سے اور بہت پیاری آیات ہیں، لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَءُوفٌ رَحِيمٌ، بلا شبہ آیا ہے تمہارے پاس ایک رسول تم ہی میں سے، ناگوار ہے اس کے لیے جو کچھ تکلیف تمہیں پہنچتی ہے، اور خواہش مند ہے تمہارے لیے بھلائی کا، مومنوں پر نہایت شفقت کرنے والا اور بہت مہربان ہے۔ فَإِن تَوَلَّوْا فَقُلْ حَسْبِيَ اللَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا هُوَ عَلَيْهِ تَوَكَّلْتُ وَهُوَ رَبُّ الْعَرْشِ الْعَظِيمِ، سو اگر یہ پھر جائیں تو کہہ دو کہ کافی ہے میرے لیے اللہ، نہیں ہے کوئی معبود سوائے اس کے، اسی پر میں نے بھروسہ کیا اور وہی مالک ہے عرش عظیم کا۔
अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर हमारी सूरत अल अराफ खत्म होती है। अब हम देखते हैं कि सूरह यूनुस में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारे लिए क्या अहकामात रखे हैं। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो निहायत मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अलिफ लाम र हरूफ मुक़त्तात है, जिसके बारे में पहले भी बता चुकी कि इसका इल्म अल्लाह सुब्हानहू तआला ही जानते हैं, तो इसलिए हम इसको ऐसे ही छोड़ देते हैं। तिल का आयातुल किताबिल हकीम, कि ये आयात हैं किताब की जो पुरहिकमत है। क्या हुआ है लोगों को ताज्जुब कि वही भेजी हमने एक शख्स की तरफ इन्हीं में से कि डर सुना दे लोगों को और खुशखबरी दे उनको जो ईमान लाए हैं कि इनके लिए सच्चा दर्जा है उनके रब के पास। कहा काफरों ने बेशक ये तो खुला जादू है। यहाँ पे देखिए कि अल्लाह सुब्हानहू तआला मुशरिकीन मक्का की एक सोच को बयान कर रहे हैं कि उनको यही फिक्र था कि ऐसे कैसे हो सकता है कि रसूल हमारे अंदर की हमारी तरह का इंसान है, हमारी तरह खाता है, हमारी तरह चलता है। ऐसा क्यों नहीं होता कि अल्लाह सुब्हानहू तआला पे किसी फरिश्ते को भेजते, क्योंकि फरिश्ता तो नूर है ना। तो उनको ये होता था कि अगर फरिश्ता आता तो वो हुक्म लेके आता तो हम कहते कि ये तो तुम तो फरिश्ते हो, तुम तो ये काम कर सकते हो, हम इंसान हैं, हमसे तो ये काम नहीं होने। तो आज भी आप देखिए कि बाज लोगों की पूरी ये कोशिश होती है कि किसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नूर बना के वो ये साबित कर दें कि वो नूर हैं, तो इसलिए वो जो काम करते थे, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो चलता फिरता कुरान थे, कि वो तो ये काम कर सकते थे लेकिन हमारे लिए ये काम मुश्किल है। तो आज भी लोगों की कुछ सोच ऐसी होती है जिसकी अल्लाह सुब्हानहू तआला ने यहाँ पे वो नफी की। यकीनन तुम्हारा रब है अल्लाह, वो जिसने पैदा किया आसमान और जमीन 6 दिन में, फिर जलवा अफरोज हुआ अर्श पर। वही इंतजाम करता है हर एक काम का, नहीं है कोई शफात करने वाला अगर बाद इसकी इजाजत के। यही है अल्लाह तुम्हारा रब, तो क्या नहीं तुम गौर करते। उसकी तरफ लौट कर जाना है तुम सबको। वादा अल्लाह का सच्चा है, बेशक उसी ने इब्तदा की खल्क की, फिर वही दोबारा पैदा करेगा उसको, ताकि जजा दे उसको जो ईमान लाए और किए उन्होंने नेक अमाल इंसाफ के साथ। और वो जिन्होंने कुफर किया उनके लिए पीने के लिए निहायत खौलता हुआ पानी होगा, और अजाब दर्दनाक है क्योंकि उन्होंने कुफर किया है। वही है जिसने बनाया सूरज को रोशनी वाला और चांद को मुनव्वर, और मुकर्रर की उसने मंजिलें ताकि तुम मालूम करो शुमार सालों का और तारीखों का हिसाब। नहीं पैदा किया अल्लाह ने ये सब मगर हक के साथ। खोल कर बयान फरमाता है वो अपनी आयात उन लोगों के लिए जो इल्म रखते हैं। यकीनन एक दूसरे के पीछे आने में रात और दिन के और जो कुछ पैदा किया अल्लाह ने आसमान में और जमीन में, यकीनन निशानियां हैं उन लोगों के लिए जो डरते हैं। अब देखिए ये आयात इतनी प्यारी आयात हैं कि इनमें कोई तफसीर की जरूरत नहीं है, ये हमें सबको समझ आती है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमें क्या बता रहे हैं। यकीनन वो लोग जो नहीं उम्मीद रखते हमसे मिलने की और राजी है दुनिया की जिंदगी पर और मुतमईन है इसी पर, और वो लोग जो हमारी निशानियों से गाफिल हैं, यही हैं वो लोग जिनका ठिकाना दोज़ख है, बस इनके लिए है जो उन्होंने कमाया। यकीनन वो लोग जो ईमान लाए और करते रहे नेक अमाल, पहुंचा देगा उनको उनका रब उनके ईमान के सबब उन महलात में बह रही होंगी जिनके नीचे नहरें, जन्नतों में और नेमतों वाली जन्नतों में। उनकी दुआ उसमें होगी कि पाक है तू ए अल्लाह, और आपस में उनकी दुआ होगी इसमें सलाम। और खात्मा उनकी दुआ का ये होगा कि सब तारीफें अल्लाह के लिए हैं जो रब है सारे जहानों का। और अगर जल्दी करता अल्लाह लोगों की बुराई में जिस तरह वो जल्दी करते हैं तलब खैर में, तो पूरी हो चुकी होती उनकी उम्र की म्याद। तो हम छोड़े रखते हैं उन लोगों को नहीं जो तवक्को रखते हमसे मिलने की, कि अपनी सरकशी में भटके हुए हैं। और जब पहुंचती है इंसान को तकलीफ तो पुकारता है वो हमें, लेटे या बैठे या खड़े हुए। फिर जब दूर कर देते हैं हम उसको उसकी तकलीफ को, गोया नहीं पुकारा था उसने तकलीफ पर जो उसे पहुंची थी। इसी तरह खुशनुमा बना दिए गए हद से गुजरने वालों के लिए जो अमाल वो करते हैं। और यकीनन हलाक कर चुके हम कई उम्मतों को तुमसे पहले, फिर जब उन्होंने जुल्म किया और आए थे उनके पास उनके रसूल खुली निशानियों के साथ, और ना थे वो ऐसे कि ईमान ले आते। इसी तरह बदला देते हैं हम मुजरिमों की कौमों को। फिर बनाया हमने तुमको खलीफा जमीन में उनके बाद, ताकि हम देखें कि कैसे अमल करते हो तुम। अब देखें कि यहाँ पे हमें जो बार बार चीज समझ आ रही है कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमारे अमाल देखेंगे। ये दुनिया जो है ये अमल की जगह है, और यहाँ पे जो बोएंगे वहां पे आखिरत में वही काटेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं जब पढ़कर सुनाई जाती है इनको हमारी आयात जो वाज़े हैं, तो कहते हैं वो लोग नहीं जिनको उम्मीद हमसे मिलने की कि लाओ कोई कुरान इसके सिवा या इसको बदल दो। कह दो कि नहीं है इख्तियार मुझको इसमें कि मैं बदल दूं इसमें से कुछ अपने दिल से। नहीं मैं तबाह करता मगर उसी की जो वही की जाती है मेरी तरफ। यकीनन मैं डरता हूं अगर मैं नाफरमानी करूं अपने रब के अजाब से, एक बुरे दिन के जो बहुत सख्त है। कह दो कि अगर चाहता अल्लाह तो ना मैं पढ़कर सुनाता इसे तुमको, और ना वाकिफ करता वो तुम्हें इससे। बस यकीनन मैं रहा हूं तुम में एक उम्र इससे पहले, तो क्या तुम अकल नहीं रखते हो।
तो कौन है बड़ा जालिम इससे जो गढ़े अल्लाह के बारे में झूठ या झुटलाए उसकी आयत को, बेशक नहीं फैला पाएंगे मुजरिम लोग। और ये इबादत करते हैं अल्लाह के सिवा उनकी जो नहीं नुकसान पहुंचा सकते उनको और ना ही उनको कोई फायदा दे सकते हैं, और कहते हैं कि ये सिफारिश करने वाले हैं हमारी अल्लाह के पास। कह दो क्या खबर देते हो तुम अल्लाह को ऐसी बातों की, नहीं जानता वो आसमानों में और ना ही जमीन में, पाक है वो और बुलंद है इससे जो वो शिर्क करते हैं। अब देखिए ये जिनकी पूजा करते थे, क्यों करते थे? क्योंकि ये कहते थे ये अल्लाह की तरफ हम वसीला बना रहे हैं, ये अल्लाह सुब्हानहू तआला के पास जाके हमारे लिए सिफारिश करेंगे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनके इस ख्याल का रद्द किया कि ना थे सब इंसान मगर एक ही उम्मत, फिर इख्तलाफ किया उन्होंने, और अगर ना होती एक बात जो पहले ही तय हो चुकी थी तेरे रब की तरफ से तो फैसला कर दिया जाता। इसका मतलब ये था कि अगर क़यामत का दिन पहले से मुकर्रर ना किया गया होता, जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने तो लिख दिया ना किताब में, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कब का फैसला कर चुके होते उनके दरमियान इन बातों की वजह से जो वो इख्तलाफ करते हैं। और वो कहते हैं कि क्यों ना नाजिल की गई उन पर कोई निशानी उनके रब की तरफ से। सो कह दो यकीनन गायब अल्लाह के लिए है, सो तुम इंतजार करो, यकीनन मैं भी इंतजार करता हूँ तुम्हारे साथ। फिर वही बात कि वो क्या कहा करते थे कि आप कोई निशानी लेके आए, अगर निशानी नहीं लेके आते तो फिर हम आप पे ईमान नहीं लाएंगे। और जब चिखाते हैं हम मजा इंसानों को रहमत का, बाद इसको जो मुसीबत पहुंची उनको, तो उसी वक्त उनकी होने लगती हैं चालबाजियां हमारी आयतों में। कह दो कि अल्लाह बहुत जल्द तदबीर करने वाला है, यकीनन हमारे फरिश्ते लिखते हैं जो चालें तुम चलते हो। वही है जो सैर व तफरी कराता है तुम्हें खुशकी में और समंदर में, यहाँ तक कि जब तुम होते हो कश्तियों में और वो चलने लगती हैं उनको लेकर हवाओं की मदद से जो खुशगवार होती हैं, और वो खुश होते हैं इस पर, तो आ पकड़ती है उन पर एक हवा तेजुतन और आने लगती है उन पर मौजें हर तरफ से। और दुआ ये करते हैं कि अगर तू नजात बख्शे हमको इससे तो यकीनन हो जाएंगे हम शुक्रगुजार बंदों में। फिर जब वो नजात दे देता है उनको, अब आप गौर कीजिए इन तमाम आयात पे कि होता क्या है कि जब मुश्किलें आती हैं इंसान की जिंदगी में कितना रोना धोना होता है, दुआओं के लिए भी, उस वक्त तहज्जुदें भी हम पढ़ते हैं, लेकिन जैसे ही दुआएं कबूल हो जाती हैं फिर आहिस्ता आहिस्ता हम उसी रूटीन में आ जाते हैं। यही बात अल्लाह सुब्हानहू तआला यहाँ बयान करते हैं कि मुशरिकीन मक्का की भी यही आदत थी, उनको तो फौरन वो बगावत करने लगते हैं जमीन में नाहक। ए इंसानों, दर हकीकत तुम्हारी बगावत का वबाल तुम्हारी अपनी जानों पर है, फायदे हैं दुनिया की जिंदगी के, फिर हमारे ही तरफ तुम्हें लौट कर आना है, बस यकीनन हम बता देंगे तुमको वो जो तुम करते थे। दर हकीकत मसाल है दुनिया की जिंदगी की पानी जैसी, नाजिल किया हमने जिसको आसमान से, फिर मिला जुला निकला इससे सब्जा जमीन का, जिसमें से खाते हैं इंसान और जानवर, यहाँ तक कि जब हासिल कर ली जमीन ने अपनी खुशनुमाई और आरास्ता हो गई और गुमान किया उसके लोगों ने कि वो दस्तरस रखते हैं इस पर, तो आ पहुंचा उन पर हमारा हुक्म अजाब का, रात को या दिन को, तो कर डाला हमने उसको काट कर ढेर, गोया कि नहीं आबाद था वो कल। इसी तरह हम खोल कर बयान करते हैं निशानियां उन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। और अल्लाह बुलाता है सलामती के घर की तरफ और हदायत देता है जिसको चाहता है सीधी राह की, उन लोगों के लिए जिन्होंने नेक काम किए, भलाई है और मजीद भी, और ना छाएगी उनके चेहरों पर स्याही और ना रुसवाई, यही लोग हैं जन्नत वाले हैं और वो हमेशा उसमें रहेंगे। अब देखिए बार बार हम यही आयत पढ़ रहे हैं कि जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुक्मों की नाफरमानी करते हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला उनसे नाराज होते हैं, उनको अजाब मिलेगा। और वो लोग जो अल्लाह सुब्हानहू तआला के अहकामात मानने वाले हैं, अल्लाह सुब्हानहू तआला के रास्ते में नेकियों की तरफ दौड़ने वाले हैं, उनको आखिरत में अल्लाह सुब्हानहू तआला बड़ी कामयाबी से नवाजेंगे। और अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, और वो लोग जिन्होंने कमाई बुराइयां, तो बदला है बुराई का वैसा ही, और छा जाएगी उन पर जिल्लत, नहीं होगा उनके लिए अल्लाह से कोई बचाने वाला, गोया के ढांक दिया गया हो उनके चेहरों को एक टुकड़े से रात के जो स्याह हो। यही लोग हैं दोज़ख वाले और वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह अकबर। और जिस दिन उनको जमा करेंगे हम सबको इकट्ठा, फिर हम कहेंगे उनसे जिन्होंने शिर्क किया कि ठहरे रहो अपनी जगह पर तुम और तुम्हारे शरीक, फिर तफरका डाल देंगे हम उनके दरमियान और कहेंगे उनके शरीक के नहीं करते थे तुम हमारी इबादत, बस काफी है अल्लाह गवाह हमारे और तुम्हारे दरमियान। यहाँ पे अल्लाह सुब्हानहू तआला ये फरमा रहे हैं कि जिनकी ये इबादत करते थे वो तो ये समझते थे ना कि उनके नेक लोग हैं और वो अल्लाह की तरफ वसीला बनाते थे, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाएंगे कि उस दिन वो उनसे पीछे हट जाएंगे और वो कहेंगे कि हमने तो नहीं कहा था तुम्हें इबादत करने को और ना ही हमें पता है कि तुमने हमारी इबादत की थी। मतलब ये कि वो उनको छोड़ जाएंगे। वहां जांच लेकर हर शख्स जो कुछ उसने पहले किया होगा
اور लौटाए जाएंगे वो अल्लाह की तरफ जो मालिक है उनका हकीकी, और गुम हो जाएंगी उनसे जो कुछ वो झूठ बांधा करते थे। अब आयत नंबर 31 में अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, कहो कौन रिस्क देता है तुम्हें आसमान से और जमीन से, या कौन मालिक है कानों और आंखों का, और कौन निकालता है जानदार को बेजान से और निकालता है बेजान को जानदार से, कौन इंतजाम करता है अमूर का। तो कहेंगे वो कि अल्लाह। तो कहो कि फिर तुम कहाँ भटके जा रहे हो और फिर तुम क्यों नहीं डरते हो। अब यहाँ पे देखिए कि मुशरिकीन मक्का जो थे वो अल्लाह को मानते थे लेकिन अल्लाह की नहीं मानते थे। तो अल्लाह सुब्हानहू तआला फरमाते हैं, सो ये है अल्लाह तुम्हारा रब हकीकी, फिर अब क्या है हक के बाद सवाए गुमराही के, तो कहाँ तुम फिरते जा रहे हो। इसी तरह साबित होकर रहा इरशाद तेरे रब का उन लोगों के बारे में जिन्होंने नाफरमानी की कि यकीनन वो नहीं ईमान लाएंगे। कहो कि क्या तुम्हारे शरीकों में कोई है जो इब्तदा करता है खलकत की फिर उसको दोबारा पैदा करेगा। कह दो कि अल्लाह ही इब्तदा करता है खलकत की फिर वही उसको दोबारा पैदा करेगा। फिर कहाँ तुम उल्टे जा रहे हो। कहो क्या तुम्हारे शरीकों में कोई है जो रहनुमाई करे हक की तरफ। कह दो कि अल्लाह ही हदायत देता है हक की, फिर क्या वो जो हदायत देता है हक की तरफ ज्यादा हकदार है उसकी पैरवी की जाए, या वो जो ना राह पा सके मगर ये कि उसकी रहनुमाई की जाए। तो क्या हुआ है तुमको, कैसा इंसाफ करते हो और नहीं पैरवी करते उनमें से अक्सर मगर गुमान की। यकीनन गुमान नहीं कारआमद हो सकता हक के मुकाबले में कुछ भी। बेशक अल्लाह वाकिफ है उससे जो कुछ तुम करते हो। और नहीं है ये ऐसा कुरान के बना ले कोई अल्लाह के सिवा, बल्कि ये तस्दीक है उसकी जो नाजिल हुआ इससे पहले और तफसील है अल किताब की। नहीं है कोई शक इसमें कि ये रब्बुल आलमीन की तरफ से है। क्या कहते हैं ये कि इसने खुद घड़ लिया इसे। कह दो तो बना लो तुम एक सूरत इस तरह की और बुला लो जिनको तुम बुला सकते हो अल्लाह के सिवा अगर हो तुम सच्चे। बल्कि झुटला दिया उन्होंने इसको जो नहीं आ सका गिरफ्त में उनके इल्म की, और अभी नहीं आई उनके पास इसकी हकीकत। इसी तरह झुटलाया था उन लोगों ने जो इनसे पहले थे। सो देख लो कि कैसा अंजाम होता है जालिमों का। और उनमें से कुछ ऐसे भी हैं कि ईमान लाएंगे इस पर, और उनमें से कुछ ऐसे भी हैं कि नहीं ईमान लाएंगे इस पर, और तेरा रब खूब जानता है फसाद करने वालों को। अगर वो तकसीब करे तुम्हारी तो कह दो कि मेरे लिए है मेरा अमल और तुम्हारे लिए है तुम्हारा अमल। तुम बरी हो इससे जो मैं करता हूँ और मैं बरी हूँ जो तुम करते हो। और उनमें से बाज ऐसे हैं जो कान लगाते हैं तुम्हारी तरफ, तो क्या तुम सुनाओगे बहरों को अगरचे वो कुछ नहीं समझते। और उनमें से बाज ऐसे हैं जो देखते हैं तुम्हारी तरफ, तो क्या तुम रास्ता दिखाओगे अंधों को अगरचे वो कुछ नहीं देखते। यकीनन अल्लाह नहीं जुल्म करता इंसान पर जरा भी, लेकिन इंसान अपने ऊपर खुद जुल्म करता है। और जिस दिन वो जमा करेगा उनको तो ख्याल करेंगे कि गोया नहीं रहे मगर एक घड़ी दिन की, पहचानेंगे एक दूसरे को आपस में। यकीनन खसारे में पड़ गए वो जिन्होंने झुटलाया मुलाकात को अल्लाह की, और ना हुए वो हदायत पाने वाले। और ख्वाह हम दिखाएं तुमको कुछ इसमें से जिसका वादा करते हैं हम उनसे, या उठा ले हम तुम्हें तो हमारी ही तरफ उन सब को लौट कर आना है। फिर अल्लाह खुद शाहिद है इस पर जो कुछ तुम करते हो। और हर एक उम्मत के लिए एक रसूल है। फिर जब आ गया उनका रसूल तो फैसला कर दिया गया उनके दरमियान इंसाफ के साथ, और उन पर नहीं जुल्म किया जाता। और वो कहते हैं कि कब पूरा होगा वो वादा अगर तुम सच्चे हो। कह दो कि नहीं इख्तियार रखता मैं अपनी जात के लिए नुकसान का और ना ही फायदे का, मगर जो चाहे अल्लाह। हर एक उम्मत के लिए एक वक्त मुकर्रर है, जब आ जाता है उनका वक्त मुकर्रर तो नहीं देर कर सकते एक घड़ी भी, और ना ही जल्दी कर सकते हैं। कह दो कि भला देखो तो अगर आ जाए तुम पर उसका अजाब रात को या दिन को तो किस बात की जल्दी करते हैं इसके बारे में ये मुजरिम। क्या फिर जब वो आ वाक़या होगा तो ईमान लाओगे इस पर। अब ईमान लाए तुम और यकीनन तुम इसी के लिए जल्दी मचा रहे थे। फिर कहा जाएगा उन लोगों से जिन्होंने जुल्म किया कि मज़ा चखो अजाब दायमी का, नहीं बदला दिया जाएगा तुम्हें मगर इसी का जो तुम कमाया करते थे। और वो दरियाफ्त करते हैं तुमसे कि क्या सच है ये। कह दो हाँ कसम है मेरे रब की, यकीनन ये बिल्कुल सच है, और नहीं तुम अल्लाह को आजिज करने वाले। और अगर ये कि हर उस शख्स के पास हो जिसने जुल्म किया जो कुछ है जमीन में, तो वो जरूर दे डाले फिदिये में उसे, और पछताएंगे वो नदामत से जब वो देखेंगे अजाब को। फैसला कर दिया जाएगा उनके दरमियान इंसाफ के साथ, और उन पर नहीं जुल्म किया जाएगा। सुन रखो यकीनन अल्लाह ही का है जो कुछ है आसमान में और जमीन में। सुन रखो यकीनन अल्लाह का वादा सच्चा है, लेकिन उनमें से अक्सर नहीं जानते। वही है जो जिंदा करता है और वही मौत देता है, और उसी की तरफ तुम सबको लौट कर जाना है। ऐ इंसानों, बेशक आ पहुंची है तुम्हारे पास नसीहत तुम्हारे रब की तरफ से, और शिफा उन बीमारियों की जो दिलों में है, और हदायत और रहमत है मोमिनों के लिए।
کہہ دو کہ قرآن اللہ کے فضل سے اور اس کی رحمت سے ہے، تو اس پر ان کو خوش ہونا چاہیے، یہ بہتر ہے اس سے جو کچھ وہ دنیا میں جمع کرتے ہیں۔ کہہ دو کہ بھلا دیکھو تو جو نازل فرمائے اللہ نے تمہارے لیے رزق میں سے، پھر ٹھہرا لیا تم نے ان میں سے حرام اور حلال، کہو کیا اللہ نے حکم دیا تمہیں یا اللہ پر تم جھوٹ باندھتے ہو؟ اور کیا گمان رکھتے ہیں وہ لوگ جو گھڑ لیتے ہیں اللہ پر جھوٹ کہ قیامت کے دن ان کے ساتھ کیا معاملہ ہوگا؟ بے شک اللہ بڑا مہربان ہے انسانوں پر، لیکن ان میں سے اکثر شکر نہیں کرتے۔ اور آیت نمبر 61 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور نہیں ہوتے ہو تم کسی حال میں، اور نہیں پڑھتے ہو تم کچھ قرآن میں سے، اور نہیں کرتے ہو تم کوئی کام، مگر ہم ہوتے ہیں تمہارے اوپر باخبر جب مصروف ہوتے ہو تم اس میں سے، اور نہیں پوشیدہ رہتی تمہارے رب سے کوئی ذرہ بھر چیز زمین میں اور نہ ہی آسمان میں، اور نہ ہی کوئی چھوٹی چیز اس سے اور نہ ہی کوئی بڑی، مگر وہ ہے کتاب مبین میں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سن رکھو بے شک جو دوست ہے اللہ کے، نہیں ہے کچھ خوف ان کو اور نہ ہی وہ غمگین ہوں گے۔ یہ اتنی بڑی خوشخبری ہے مومنوں کے لیے کہ جو اللہ کا دوست ہے اس کے لیے کوئی غم اور کوئی خوف نہیں ہے، اور وہ جو ایمان لائے اور پرہیزگار ہوئے ان کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے بہت بشارتیں ہیں۔ ان کے لیے بشارت ہے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں بھی۔ آپ دیکھیں، ہم اکثر سوچتے ہیں کہ یہاں پہ نیکی کریں گے تو اس کے جزا ہم کو آخرت میں ملے گی، یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان کو دنیا میں بھی ملے گا۔ نہیں بدل سکتی باتیں اللہ کی، یہی ہے بڑی کامیابی، اور نہ آزردہ ہونا تم ان کی باتوں سے، بے شک عزت اللہ کے لیے ہے ساری کی ساری، وہ سب سنتا اور جانتا ہے۔ سن رکھو بے شک اللہ ہی کے لیے ہے جو کچھ آسمان میں ہے اور جو کچھ زمین میں ہے، اور نہیں پیروی کرتے کسی کی وہ لوگ جو پکارتے ہیں اللہ کے سوا دوسرے شریکوں کو، نہیں پیروی کرتے وہ سوائے گمان کے، اور نہیں ہے وہ سوائے اس کے کہ وہ اٹکلیں دوڑا رہے ہیں۔ وہی تو ہے جس نے بنایا تمہارے لیے رات کو تاکہ تم سکون حاصل کرو اس میں، اور دن کو روشن، یقیناً اس میں بڑی نشانیاں ہیں ان لوگوں کے لیے جو سماعت رکھتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ بنا لیا ہے اللہ نے بیٹا، وہ بے نیاز ہے، اسی کا ہے جو کچھ ہے آسمان میں اور جو کچھ زمین میں، نہیں ہے تمہارے پاس کوئی دلیل اس کی، کیا تم کہتے ہو اللہ کی نسبت ایسی بات جو تم نہیں جانتے ہو؟ اور آیت نمبر 70 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ تھوڑے فائدے ہیں دنیا میں، پھر ہماری ہی طرف تم کو لوٹ کر آنا ہے، پھر ہم چکھائیں گے انہیں شدید عذاب اس بنا پر کہ وہ کفر کیا کرتے تھے۔ اور پڑھ کر سنا دو ان کو قصہ نوح کا، جب کہا اس نے اپنی قوم سے، اے میری قوم، اگر ہوا ہے ناگوار تم پر میرا تمہارے درمیان رہنا اور نصیحت کرنا اللہ کی آیات سے، تو اللہ پر میں نے بھروسہ رکھا، تو پختہ کر لو اپنی تدبیریں اور تمہارے شریک بھی، پھر نہ رہے تمہاری تدبیروں میں تمہیں کوئی بھی شبہ، اور پھر کر گزرو میرے خلاف اور نہ دو مجھے مہلت۔ پھر اگر تم نے منہ پھیر لیا تو نہیں مانگتا میں تم سے کوئی معاوضہ، نہیں ہے میرا معاوضہ مگر اللہ کے ذمہ، اور مجھے حکم ہوا ہے کہ میں رہوں فرما بردار اللہ کا۔ پھر تکذیب کی انہوں نے اس کی تو ہم نے بچا لیا اس کو اور جو اس کے ساتھی تھے کشتی میں، اور بنایا انہیں خلیفہ اور غرق کر دیا ہم نے ان لوگوں کو جنہوں نے جھٹلایا ہماری آیات کو، تو دیکھ لو کہ کیسا انجام ہے ان لوگوں کا جو ڈرائے گئے تھے۔ آیت نمبر 84 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، پھر بھیجے ہم نے اس کے بعد رسول ان کی قوم کی طرف، تو وہ آئے ان کے پاس واضح نشانیوں کے ساتھ، سنا ایسے تھے وہ کہ ایمان لے آتے اس پر، جھٹلا چکے تھے وہ جس کو اس سے پہلے، اسی طرح مور لگا دیتے ہیں ہم دلوں پر حد سے بڑھ جانے والوں کے۔ پھر بھیجا ہم نے اس کے بعد موسیٰ اور ہارون کو طرف فرعون کے اور اس کے سرداروں کے اپنی نشانیوں کے ساتھ، تو انہوں نے تکبر کیا اور وہ تھے لوگ مجرم۔ پھر جب آیا ان کے پاس حق ہمارے پاس سے، تو کہنے لگے کہ یقیناً یہ جادو ہے کھلا۔ کہا موسیٰ نے، کیا تم کہتے ہو حق کے بارے میں جب وہ آیا تمہارے پاس، کیا جادو ہے یہ؟ حالانکہ نہیں فلا پاتے جادوگر۔ انہوں نے کہا کہ کیا آیا ہے تو ہمارے پاس تاکہ پھیر دے تو ہم کو اس سے، پایا ہم نے جس پر اپنے باپ دادوں کو، اور ہو جائے تم دونوں کی سرداری ملک میں، اور نہیں ہے ہم تم دونوں پر ایمان لانے والے۔ اور کہا فرعون نے کہ لے آؤ میرے پاس ہر جادوگر کو۔ پھر جب آئے جادوگر تو کہا ان سے موسیٰ نے کہ ڈالو جو کچھ تم ڈالنے والے ہو۔ پھر جب ڈالا انہوں نے تو کہا موسیٰ نے، جو کچھ تم لائے ہو جادو ہے، یقیناً اللہ نیست و نابود کر دے گا اس کو، یقیناً اللہ نہیں سوارا کرتا کام مفسدوں کے، اور سچ کر دکھائے گا اللہ حق کو اپنے حکم سے، اگرچہ برا ہی لگے مجرموں کو۔ تو نہ ایمان لایا کوئی موسیٰ پر مگر چند لڑکے اس کی قوم میں سے، ڈرتے ڈرتے فرعون سے اور اپنے سرداروں سے کہ کہیں مبتلا کر دے وہ ان کو آفت میں، اور یقیناً فرعون سرکش تھا ملک میں، اور یقیناً وہ حد سے زیادہ بڑھنے والا تھا۔ اور کہا موسیٰ نے، اے میری قوم، اگر تم ایمان لائے ہو اللہ پر تو اسی پر بھروسہ رکھو، اگر ہو تم فرما بردار۔ تو کہا انہوں نے کہ اللہ پر ہی ہم بھروسہ رکھتے ہیں، ہمارے رب نہ ڈال تو ہمیں آزمائش میں ان لوگوں کے ہاتھوں جو ظالم ہے،
اور نجات بخشتے تو ہمیں اپنی رحمت کے ساتھ ان لوگوں سے جو کافر ہیں، اور وہی بھیجی ہم نے موسیٰ اور اس کے بھائی کی طرف کہ مقرر کرو اپنی قوم کے لیے مصر میں چند گھر، اور ٹھہراؤ اپنے گھروں کو قبلہ، اور قائم کرتے رہو نماز، اور خوشخبری سنا دو مومنوں کو۔ اور کہا موسیٰ نے، ہمارے رب بے شک تو نے دے رکھی ہے فرعون اور اس کے سرداروں کو زینت اور مال و زر دنیا کی زندگی میں، ہمارے رب کیا اسی لیے کہ گمراہ کر دیں وہ تیرے راستے سے؟ اے ہمارے رب، بربادی بھیج دے ان کے مالوں پر اور سختی ڈال دے ان کے دلوں میں، تاکہ نہ ایمان لائے یہاں تک کہ دیکھ لیں وہ دردناک عذاب۔ فرمایا اللہ نے کہ یقیناً قبول کر لی گئی تمہاری دعا، تو تم دونوں ثابت قدم رہنا اور نہ پیروی کرنا راستے کی ان لوگوں کے نہیں جو کچھ جانتے۔ اور پار اتار دیا ہم نے بنی اسرائیل کو سمندر سے، تو تعاقب کیا ان کا فرعون اور اس کے لشکر نے سرکشی اور زیادتی کرتے ہوئے، یہاں تک کہ جب آ پکڑا ان کو غرقابی نے، تو کہنے لگے کہ میں ایمان لایا کہ نہیں کوئی معبود سوائے اس کے ایمان لاتے ہیں جس پر بنی اسرائیل اور میں ہوں فرما برداروں میں سے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کیا اب ایمان لایا ہے تو، حالانکہ یقیناً تو نافرمانی کرتا رہا پہلے اور تھا تو فساد کرنے والوں میں۔ آج بچا لیں گے ہم تیرے بدن کو تاکہ تو ہو جائے ان کے لیے جو تیرے بعد ہوں گے عبرت کا نشان۔ اور آیت نمبر 93 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یقیناً رہنے کو دیا ہم نے بنی اسرائیل کو ٹھکانہ بہت عمدہ، اور کھانے کو عطا کی انہیں پاکیزہ چیزیں، تو نہیں اختلاف کیا انہوں نے مگر اس وقت کہ آ گیا ان کے پاس علم، بے شک تیرا رب فیصلہ کر دے گا ان میں قیامت کے دن ان باتوں کا جن میں وہ اختلاف کرتے تھے۔ اور آیت نمبر 94، تو اگر تم ہو شک میں اس کے بارے میں جو نازل کیا ہم نے تم پر، تو پوچھ لو ان لوگوں سے جو پڑھتے ہیں کتاب تم سے پہلے، یقیناً آ چکا ہے تمہارے پاس حق تمہارے رب کی طرف سے، تو ہرگز نہ ہونا تم شک کرنے والوں میں۔ اور پھر فرمایا اللہ سبحانہ تعالیٰ نے آیت نمبر 95 میں، اور نہ ہرگز ہونا ان میں جنہوں نے جھٹلا دیا اللہ کی آیات کو، ورنہ ہو جاؤ گے تم خسارہ پانے والوں میں۔ یقیناً وہ لوگ قرار پا چکا ہے جن پر قول تیرے رب کا نہیں وہ ایمان لائیں گے۔ آیت نمبر 97، کہ اگرچہ آ جائے ان کے پاس ہر طرح کی نشانی، یہاں تک کہ وہ دیکھ لیں وہ دردناک عذاب بھی، پھر بھی وہ ایمان نہیں لائیں گے۔ تو نہ ہوئی کوئی بستی کے ایمان لاتی تو نفع دیتا اس کو اس کا ایمان، سوائے قوم یونس کے کہ جب ایمان لائے وہ تو دور کر دیا ہم نے ان سے عذاب ذلت کا دنیا کی زندگی میں، اور دنیا کے زندگی کے فائدے سے ان کو بہرہ مند رکھا ایک مدت تک۔ اب یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے حضرت یونس علیہ السلام کی قوم کا جو بتایا، کیونکہ اکثر ہم یہ پڑھتے ہیں نا کہ جب عذاب آ جاتا ہے تو اس کے بعد توبہ قبول نہیں ہوتی ہے۔ ان لوگوں نے کیا ہوا تھا کہ حضرت یونس علیہ السلام کو جیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے بتایا، تو حضرت یونس علیہ السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ کے حکم آنے سے پہلے ہی اس بستی میں لوگوں کو بتا کہ اب 3 دن کے اندر تم پر عذاب آنے والا ہے، خود نکل گئے۔ اور بستی کے لوگوں نے جیسے ہی عذاب کے آثار دیکھے، کیونکہ ان کو حضرت یونس نے بتایا تھا، تو وہ فوراً ایک میدان میں نکلے اور سب مل کے توبہ استغفار کرنے لگے، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کر لی۔ اور پھر وہ پورا واقعہ انشاءاللہ جہاں پہ آئے گا کہ حضرت یونس علیہ السلام کس طرح سے کشتی پہ سوار ہوتے ہیں، اور پھر کس طرح سے وہ مچھلی کے پیٹ میں چلے جاتے ہیں، اور پھر کیسے اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی۔ تو یہ واحد وہ کام تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے عذاب کے آثار نظر آنے کے بعد ان کی توبہ قبول کی تھی۔ اور آیت نمبر 99 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اگر چاہتا تیرا رب تو ضرور ایمان لے آتے جو ہیں زمین میں سب کے سب، تو کیا تو مجبور کرے گا لوگوں کو یہاں تک کہ وہ ہو جائے مومن؟ حالانکہ نہیں ہے اختیار کسی جان کو کہ ایمان لائے بغیر اللہ کے حکم کے، اور ڈالتا ہے وہ کفر و شرک کی نجاست ان لوگوں پر نہیں جو عقل رکھتے۔ اور آیت نمبر 101 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کہو کہ دیکھو کیا کچھ ہے آسمان میں اور زمین میں، اور نہیں فائدہ دیتی نشانیاں اور ڈرانے والے ان لوگوں کو نہیں جو ایمان رکھتے۔ انتظار کر رہے ہیں یہ مگر ویسے ہی برے دنوں کا ان لوگوں کے جو گزر چکے ہیں ان سے پہلے۔ کہہ دو کہ تم انتظار کرو، یقیناً میں تمہارے ساتھ ہوں انتظار کرنے والوں میں۔ پھر نجات دیتے رہے ہم اپنے رسولوں کو اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے، اسی طرح ذمہ ہے ہمارے کہ نجات دے ہم مومنوں کو۔ دیکھیں کتنی بڑی خوشخبری ہے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی طرف سے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مومنوں کو ہر صورت نجات دیں گے۔ کہہ دو اے انسان، اگر تم ہو شک میں میرے دین کے بارے میں، تو نہیں عبادت کرتا میں ان کی جن کی تم عبادت کرتے ہو اللہ کے سوا، لیکن میں عبادت کرتا ہوں اللہ کی جو تمہاری روحیں قبض کر لیتا ہے، اور مجھ کو حکم دیا گیا ہے کہ میں ہو جاؤں ایمان لانے والوں میں۔ اور یہ کہ سیدھا رکھ اپنا منہ دین پر یکسو ہو کر، اور نہ ہرگز ہونا مشرکوں میں سے، اور نہ پکار اللہ کے سوا کسی ایسی چیز کو جو نہ نفع دے سکے تجھے اور نہ تجھے نقصان پہنچا سکے۔ تو اگر ایسا کیا تو نے تو یقیناً ہو جائے گا اس وقت تو ظالموں میں سے، اور اگر پہنچائے تجھ کو اللہ کوئی تکلیف تو نہیں ہے دور کرنے والا اس کا سوائے اسی کے،
اور اگر وہ ارادہ کرے تو اسے بھلائی کا تو نہیں ہے روکنے والا اس کا کوئی بھی فضل، وہ پہنچاتا ہے اس فضل کو جس سے وہ چاہتا ہے اپنے بندوں میں سے، اور وہ بخشنے والا اور مہربان ہے۔ کہہ دو اے انسانوں، یقیناً آ چکا ہے تمہارے پاس حق تمہارے رب کی طرف سے، تو جو کوئی ہدایت حاصل کرتا ہے تو در حقیقت وہ ہدایت پاتا ہے اپنے ہی حق میں، اور وہ جو گمراہی اختیار کرتا ہے تو در حقیقت گمراہ ہوتا ہے اپنے ہی لیے، اور نہیں ہوں میں تم پر وکیل۔ سورت کی آخری آیا 109، اور پیروی کیے جو اس کی جو وحی کیا گیا ہے تمہاری طرف، اور صبر کرو یہاں تک کہ فیصلہ کر دے اللہ، اور وہ ہے سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا۔ اس پارے کے آخر میں سورت ہود کا کچھ حصہ ہے، لیکن انشاءاللہ ہم کل جب 12ویں پارے کا آغاز کریں گے تو ہم سورت ہود سے ہی اس کا آغاز کریں گے۔ اب یہاں پہ ہم دیکھتے ہیں کہ سورج یونس میں ہم نے یہ دیکھا کہ جہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غصہ، اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غضب تھا، وہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی محبت اور اس کی رحمانیت بھی تھی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا غصہ ان لوگوں کے لیے جو اللہ کے احکامات نہیں مانتے، جو ان آیات کا انکار کرتے ہیں۔ اب دیکھیے آیات کو تبھی تو عمل کریں گے جب ہمیں قرآن کی سمجھ آئے گی۔ ابھی تو جیسے میں پڑھ رہی ہوں تو کوشش یہ ہے کہ جلدی جلدی سے ہمارا یہ ہوتا ہے کہ ایک دفعہ ہمیں یہ تو پتہ چل جائے کہ قرآن میں لکھا کیا ہے، لیکن اگر آپ کو ڈیٹیل میں سننا ہوگا تو پھر ایوری سنڈے میرا لائیو لیکچر ہوتا ہے، آپ لوگ ضرور وہ کلاس اٹینڈ کیجیے گا، کیونکہ اس سے بہت انڈرسٹینڈنگ ملتی ہے، ایک ایک آیا کی ہسٹری پتہ چلتی ہے کہ یہ کیوں نازل ہوئی تھی، اس وقت کیا سچویشن تھی، اللہ سبحانہ تعالیٰ اس میں ہمیں کیا بتا رہے ہیں۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا مانگتے ہیں کہ ہمیں اللہ سبحانہ تعالیٰ ان احکامات پہ عمل کرنے والا، اور ان کو سب سے پہلی بات ہے کہ ہمیں سمجھنے والا بنا دے، کیونکہ قرآن کو ہم جب اپنی زبان میں سمجھنے کی کوشش کریں گے تبھی تو ہمیں پتہ چلے گا کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کے احکامات کیا ہیں، کیونکہ جب ہم ناظرہ قرآن پڑھتے ہیں تو ہمیں تو پتہ ہی نہیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ہمیں کیا کہا ہے۔ اور اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ یا رب العالمین جب ہمیں سمجھ آ جاتی ہے تو پھر ہمیں جمنے کا بھی موقع دے۔ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ سے یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ یا رب العالمین ہمیں صبر کرنے والا اور شکر کرنے والا بنا دے، ہمیں اپنی بہترین عبادت کرنے والا بنا دے۔ آمین ثم آمین۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔